खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। अब्दिया नबी का सहीफा, ये सिर्फ एक ही बाब पर मुश्तमिल है। ये मुख्तसर सी एक किताब है, इसका एक ही चैप्टर है, बल्कि इसका बाब भी नहीं लिखा गया। इसकी किस आयात हैं? अब्दिया का सहीफा ये यूना से पहले है, आमूस और यूना के दरमियान है। इसकी सिर्फ 6ठी आयत खुदावंद के कलाम में से तिलावत करेंगे। 6ठी आयत में यूं लिखा है, एसाउ का माल कैसा ढूंढ निकाला गया और उसके पोशीदा खजानों की कैसी तलाश हुई। एक मरतबा फिर इसे पढ़ूंगा, एसाउ का माल कैसा ढूंढ निकाला गया और उसके पोशीदा खजानों की कैसी तलाश हुई। आप याकूब और एसाउ के ताल्लुक से जानते हैं, ये दो लोग जो हैं, इनकी स्टोरी बड़ी अहमियत की हामिल है बाइबल मुकद्दस में। चूंकि ये जो कहानी है ये पैदाइश की किताब में लिखी गई है, लेकिन बहुत सालों के बाद अब्दिया अपने सीफे के अंदर एक छोटी सी बात शेयर करता है कि एसाउ का माल कैसा ढूंढ निकाला गया। एसाउ जो था दर हकीकत एक मालदार बंदा था और उसके पास एक खजाना था जिसका एसाउ को नहीं पता था। खजाना हमेशा उन लोगों को मिलता है जो मुहीम जो लोग होते हैं, जिनके अंदर स्ट्रगल करने की सलाहियत होती है, जो ढूंढने में हिम्मत नहीं हारते, जो दिलेरी करते हैं, जो अनथक मेहनत करने वाले लोग होते हैं, वो खजाने पा जाते हैं। लेकिन कई बार ऐसे लोग होते हैं, हमने देखा अपने इर्द गिर्द, आपने भी देखा होगा, शायद हम में से भी यहां पर बहुत से ऐसे हों, उनके अंदर खुदा ने बहुत से खजाने पोशीदा रखे हों, लेकिन आज तक वो उन खजानों को ढूंढ ही नहीं सके। इस जमीन पर जितने भी लोग मौजूद हैं, खुदा ने सबको खास काम देकर भेजा है। खुदा ने हर शख्स के अंदर एक खास चीज रखी है जो दूसरे से फर्क और मुनफरिद है। जो उस खसूसियत को, जो उसकी अपनी जात की है, तलाश कर लेता है, वो शख्स दुनिया में कुछ कर दिखाता है। लेकिन जो शख्स अपने अंदर रखी हुई बरकत और टैलेंट को नहीं ढूंढ पाता, वो दूसरों के ऊपर तनकीद करता रहता है। तो जो शख्स तो अपने अंदर रखे हुए उस पोशीदा खजाने की तलाश कर लेता है, वो उसमें से अच्छी चीजें निकालता है, उसी में तरक्की करता है, उसी के अंदर काम करता है। लेकिन जो शख्स अपने अंदर कुछ महसूस नहीं करता, वो दूसरों की अच्छी बातों को भी बुरी नजर से देखता है और वो महफिल में कहता है, छड्डो जी तुसी ओ मैं जानना हूं। वजह क्या है? उसे नजर आता है कि मैं उसके आगे छोटा हूं, तो उसको अपने लेवल का करने के लिए उसकी बुराइयां करता है दूसरों के सामने, ताकि अपने आप को थोड़ा अच्छा फील कर ले वो। तो ये गलत बात है। तो यहां पर वो कहता है कि एसाउ का माल कैसा ढूंढ निकाला गया और उसके पोशीदा खजानों की कैसी तलाश हुई। याकूब जो था एक मुहीम जो आदमी है। अगर आप याकूब की लाइफ को देखें, याकूब को लोग धोखा दही से मंसूब करते हैं कि वो धोखा देने वाला शख्स था, मकार था, चालाक था, अयार था। लेकिन याकूब की लाइफ की जो सबसे खूबसूरत बात मुझे लगी है, मैंने याकूब की जिंदगी को कई बार स्टडी किया है, लेकिन मैं एक चीज जिससे बड़ा इंस्पायर हुआ वो ये कि वो अनथक मेहनत करने वाला शख्स है, थकने वाला बंदा नहीं। तो लिखा है कि एक दिन एसाउ जो था वो जंगल में गया शिकार करने के लिए, उसे शिकार कहीं मिला नहीं। तो जब वो घर आया तो याकूब मसूर की दाल बना रहा था। अब बात हम कर रहे हैं खजानों की, पोशीदा खजानों की। उसके पास हक था पहलोटा होने का, और पुराने अहद के अंदर भी यही था, नए अहद के अंदर भी यही है, आज तक भी यही है। पहलोठा जो है वो खुदा की नजर में काबिल इज्जत है, खुदा उसको बरकत देता है। तो ये बरकत जो थी ये किसके पास थी? एसाउ के पास थी। पहलोठा वो था, पहले वो पैदा हुआ था, याकूब उसके बाद पैदा हुआ था, तो पहलोठा नहीं था वो, लेकिन एसाउ पहलोठा था। तो लिखा है कि जब उसने दाल पकानी शुरू की, दाल का तड़का शायद लगा रहा था, बिल्कुल एंड पे पहुंच गई थी, तो एसाउ आ गया। उसने कहा मेरी तो जान निकल रही है, भूख से मर रहा हूं मैं, मेरी जान निकल जाएगी, इससे पहले तू मुझे रोटी दे दे। अब उसको नहीं पता कि मेरे पास क्या बरकत है, क्या ब्लेसिंग है, लेकिन याकूब का जहन बरकत को खोजने में लगा हुआ था। उसने कहा क्या ही अच्छा है कि मैं इससे पहलोठे होने का हक ले लूं। लिखा उसके पोशीदा खजानों की कैसी तलाश हुई। याकूब ने तलाश की उसके पोशीदा खजानों की, और वो उन पोशीदा खजानों की तह तक पहुंच गया कि अगर मैं पहलोठा होने का हक ले लूं तो खुदा मुझे बरकत देगा। पहलोठा होना कोई खास बात है। उन्होंने कहा तू ले ला, ये कौन सी ऐसी बात। कई दफा खुदा ने जिस जगह पर हमें रखा होता है हम आराम से उस जगह को छोड़ देते हैं, हम पीछे हो जाते हैं।
खाम खा की खाकसारी भी अच्छी नहीं। खाकसार बनना अच्छी बात है, खाकसारी की एक्टिंग करना अच्छी नहीं। फर्क चीज है दोनों। अगर आप खाकसार हैं ये बहुत अच्छी बात है, अगर आप खाकसार बनने की एक्टिंग कर रहे हैं तो ये बहुत ही गलत है, ये खुदा की तौहीन है। तो जब हम खाकसार बनने की एक्टिंग करते हैं हम अपने मनसब को खो बैठते हैं, लूज कर देते हैं अपनी ब्लेसिंग को। तो एसाव ने भी आर्टिफिशियल खाकसारी का मुजाहरा किया, कहने लगा यार तू ज्यादा से केड़ी गल है, तू मेरा भरा है, रोटी फड़ा। खा गया रोटियां, दाल भी पी गया सारी। यकूब हंसने लगा, कहने लगा दाल क्या है, जो चीज तूने मुझे दे दी है तुझे क्या पता। फिर आप सारी कहानी से जानते हैं कि उसकी यकूब की मां उसे भेज देती है और इसहाक जो है वो उसे बरकत दे देता है एसाव समझ के। तो जो स्टेटमेंट बाद में एसाव देता अपने बाप को आके, वो उसकी पहली हालत को जाहिर कर देता है। वो आके लिखा है वो गजबनाक हो जाता है, कहता है क्या उसका नाम सही यकूब नहीं रखा हुआ? उसने पहले धोखे से मेरी बरकत ले ली, पहले उसने पलौठोने का हक ले लिया। उसने धोखा तो नहीं उसको दिया, उसने तो सरेआम उसको कहा था कि यार चल मैं तुझे रोटी दे दूंगा। वो कहता कि नहीं भाई मैंने नहीं रोटी के बस अपने पलौठे होने का हक देना। उसने पहले आर्टिफिशियल खाकसारी के तहत अपने पलौठे होने का, चलो एदे नाल की फर्क पैंदा। कई दफा हम समझते हैं कि शायद हमारे अल्फाजों की कोई कदर नहीं है, लेकिन हमारे अल्फाज कदर रखते हैं। फिर हम कहते हैं नहीं हमारा यह मतलब तो नहीं था, हम ऐसा तो नहीं चाहते थे। बाद में साहब यही कहने लगा, उसने कहा उसने धोखे से मेरे से पलौठे होने का हक ले लिया है और अब वो तुझसे बरकत भी ले गया है। मैं ये कहता हूं इब्रानियों के खत के अंदर भी यही बात लिखी है कि खुदा को यह पसंद नहीं आया कि वो साव को बरकत देता। वजह क्या थी? उसका पलोठा पैदा तो हो गया था लेकिन उसने अपनी उस बरकत की कभी कदर नहीं की। आज खुदा ने हमें क्या कुछ बरकत दी है, हमें इसकी कोई कदर नहीं। यकूब के पास जो बरकत नहीं थी उसने वो बरकत ले ली क्योंकि उसने उसकी अहमियत को जाना, उसने उन पोशीदा खजानों की तलाश की और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि वो बरकत लेके से निकल गया। लेकिन यकूब की स्ट्रगल देखे, आगे चल के वो भेड़ बकरियों को भी चराता है, तो जब वो अपने मामू लाबन को बताता है कि मैंने तेरी भेड़ बकरियों की कैसी निगाहबानी की है, तो कलाम में लिखा है कि वो शबो रोज जाग कर, लिखा है उसने कहा सारी रात मेरी आंख के अंदर झपकी नहीं आती थी कि कहीं कोई भेड़िया आकर तेरी भेड़ को उठा के ना ले। स्ट्रगल करने वाला आदमी है। और फिर लिखा है कि यबूक के घाट पर उसने फरिश्ते के साथ जब लड़ाई की तो उसने कहा जब तक तू मुझे बरकत ना दे मैं तुझे जाने नहीं दूंगा, जब तक तू मुझे बरकत ना दे। उसने जफा डाल लिया जब उसे पता चल गया कि ये कोई आम शख्स नहीं है बल्कि ये खुदा का फरिश्ता है। उसने उसको पकड़ लिया, उसको जाने नहीं दे रहा था। तो लिखा है फिर फरिश्ते ने उसकी रान को दबाया अपनी जान छुड़ाने के लिए कि मुझे छोड़े तो सही। मजबूत जिस्म का मालिक था, अड़ियल आदमी था। रूहानी बंदे को स्पिरिचुअली अड़ियल होना चाहिए, वैसे अड़ियल नहीं होना चाहिए। अड़ियल होना चाहिए रूहानी बातों में कि खुदा शैतान मेरे पे गलबा नहीं पा सकता, मैं तेरा बंदा हूं, यीशु के नाम से मैं बरकत पाऊंगा। शैतान मेरे पे गलबा नहीं पा सकता, शैतान तू मुझे नाकाम नहीं कर सकता, शैतान तू अपने खौफ और तमाम वसवसे लेकर मेरी जिंदगी से दूर चला जा, मैं यीशु के नाम से फातेह हूं। अड़ जाएं, ईमान रखें इस बात पर कि खुदावंद ने आपको फतह से बढ़कर गलबा दिया। हालेलुया। तो यकूब जो था अड़ियल आदमी था, बेवा औरत जो थी वो भी अड़ियल थी, बड़ी डेली आ जाती थी, ठक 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 ठक, अंदर से गार्ड निकलता जी बाजी, कहती वो अंदर साहब को मिलना है। गार्ड भी शर्मिंदा हो गया होगा कि नहीं बारी अंदर जाके कहा साहब को मैनू झाड़ दो। वो कहता तू डेली उसको बाहर से ही तरखा दिया करो। वो कहता जी जाती नहीं, बाहर ही बैठी रही, अड़ियल थी। यीशु मसीह ने कहा एक शख्स अपने दोस्त के घर आया, दरवाजा खटखटाने लगा, मुझे भूख लगी। उसने कहा यार मेरे घर एक बंदा आया, मेरे घर रोटी नहीं, तुम रोटी दे। उसने कहा जी मैं बच्चों के साथ अपने बिस्तर पे हूं, अब दे नहीं सकता रोटी। वो नॉक करता रहा, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। अड़ियल हो जाए, मांगे खटखटाएं जब तक खुले ना। क्या आप किसी के घर जाते हैं, दरवाजा खटकाते हैं, एक दो दफा वो नहीं खोलता तो आप घर आ जाते हैं, उसी कहते मैं रक्शे च आया, 200 रुपया किराया लाया है, केले लेने माल्टे लेने, मैं चला जाऊं जी, ठा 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 बुआ खड़ा आवाजा मार, खोल यार। वजह क्या है? हमें अपना नुकसान नजर आ रहा होता। तो खुदा को हम एक दो दफा ही कह के करते बस दुआ की सी जी, कोई गल नहीं हुई, लगता खुदा की मर्जी नहीं। खुदा की मर्जी है कि आप दुआ करते रहें, तलाश करें इन खजानों की। मैं ये कहता हूं एसाव एक ऐसा भाई है जो अपनी बरकत दिल से अपने भाई यकूब को देना नहीं चाहता था, लेकिन यीशु ऐसा भाई है जो अपना सब कुछ आपको देना चाहता है। और यीशु ये एक्टिंग के तौर पर नहीं कहता कि यार जो कुछ मेरा वो तेरा है, अब से मैं तुम्हें गुलाम नहीं कहूंगा। यीशु ने कहा मैं तुम्हें अपना दोस्त कहूंगा। दोस्त से कोई बात छुपाई नहीं जाती, अगर जिगरी यार हो तो उससे सारी बातें की जाती। तो यीशु ने कहा आज से तुम मेरे दोस्त हो। रोमियो के खत के अंदर पौलुस रसूल कहता है कि हम उसके हम मिरास है, तो जो कुछ यीशु का है वो मेरा और आपका है। तो क्या हमने कभी तलाश की है उसकी कि वो क्या कुछ है यीशु के पास? यीशु के बैंक बैलेंस में क्या है? अब्बा मार जाए तो उसका बक्सा खोल के वेखने कितने अंगूठियां तो नहीं रख गया, कितने अब्बे ने प्राइज बॉन्ड तो नहीं अखबार के थले छपाए सन। तलाशी लेते हैं सारी चीजों।
اس کے کپڑوں کے اندر جیبیں کھولتے ہیں, کہندا کو پیسے نہ چل جائیں پھر کپڑے دیتے ہیں, کہندا لو جی 2 سوٹ تاڑے 2 سوٹ تاڑے 2 تاڑے, ابا جی کہہ کے سنے بانٹ دینا, پہلے چھانٹ پھٹک کر لیتے ہیں. تو یسوع نے کیا خزانے مالی رکھے وہ ہم نے کبھی تلاش نہیں کی ہے. یعقوب جو ہے یہ عیساؤ کے خزانوں کے پیچھے لگا ہوا تھا, حالانکہ عیساؤ نہیں چاہتا تھا کہ وہ پیچھے لگے ان خزانوں کی تلاش کر لے. اس نے بعد میں اس کو مارنے کی بھی کوشش کی, اس نے کہا میں اس کو چھوڑوں گا نہیں, تو اس کی ماں نے اس کو بھگا دیا. اس نے کہا تیرا بھائی تیری جان لینا چاہتا ہے, اس سے پہلے کہ وہ تجھے مار دے نکل جا یہاں سے. اور اس کے باپ نے بھی اس کو کہا کہ یار تو چلا جا, تو نے کام تو یہ کر دیا ہے لیکن اب تو جا. اور لکھا کہ وہ صرف ایک لاٹھی لے کے نکلا اور اپنے ماموں کے گھر کا اس نے راستہ لیا. تو خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ تو ہماری جان کے پیچھے نہیں لگا ہوا, اس نے تو الٹا ہمارے لیے جان دی ہے. لیکن ہم آج ان برکات کو لینے کے لیے آمادہ نہیں ہیں, آج ہم ان برکات کی تلاش نہیں کر رہے جو یسوع ہمیں دینا چاہتا ہے. میرے عزیزو, آج کی کلیسیا کو ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ دعا میں جھکے ابراہام کی طرح. اس نے کہا خداوند اگر 50 نکلے, خدا نے کہا اچھا 50 پہ بھی چھوڑ دیں. 45, خدا نے کہا ٹھیک ہے. کرتا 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 10 تک آ گیا, خدا نے کہا کوئی بات. تلاش کر رہا تھا وہ, اس نے خدا کی ذات کی گہرائیوں کو جاننے کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا تھا. آج ہمیں کوئی سروکار نہیں ہے خدا کیسا ہے, خدا کیا چاہتا ہے, خدا ہم سے کتنی محبت کرتا ہے, ہمیں اس کا احساس نہیں. خدا نے اپنی محبت کی اونچائی جو ہے وہ ہمیں کوہ کلوری پر دکھائی, اس سے زیادہ کوئی محبت کر نہیں سکتا. نیچ گھٹیا کمینے اور بیکار لوگوں کے لیے کوئی اپنی جان نہیں دیتا. لکھا ہے شاید کوئی اچھے کے لیے اپنی جان دے دے, لیکن گناہگار لوگوں کے لیے کوئی اپنی جان نہیں دے گا, اس کی ضمانت بھی کوئی نہیں دیتا. یسوع نے جان دے دیا. ہم انتہائی غلط تھے لیکن یسوع نے اس وقت میرے لیے اور آپ کے لیے جان دی. اس کا مطلب ہے ہم سے بہت محبت کرتا ہے. اس سے پہلے کہ ہماری محبت اس سے شروع ہو, ازل سے اس کی محبت ہمارے ساتھ. اس سے پہلے کہ ہمارا کوئی وجود نہیں تھا وہ ہم سے محبت رکھتا تھا. تو میرے عزیزو, ان خزانوں کی تلاش کیجیے. بائبل مقدس کے اندر ہر ایک وعدہ ایک خزانے کی حیثیت رکھتا ہے. زبور نویس کہتا ہے میں نے خوراک سے زیادہ, آج ہم خوراک جمع کرتے ہیں, سٹور کرتے ہیں اچھی چیزوں کو, فریج میں سیو کر لیتے ہیں, فریز کر لیتے ہیں, ساگ کو ابال کے رکھ لیتے ہیں, سیو کرتے ہیں چیزوں کو. لیکن زبور نویس کہتا ہے میں نے تیرے کلام کی ایسی حفاظت کی, تیرے وعدوں کو اپنے دل میں نے سیو کر لیا ہے, کیونکہ مجھے پتا کہ خزانے سے بڑھ کر ہے. ہاللیلویا. دنیا کی دولت آپ کو سکون نہیں دے سکتی لیکن خدا کا کلام آپ کو سکون دیتا ہے. تو اس کا مطلب ہے خدا کا کلام زیادہ معتبر ہے خزانوں سے. لاکھوں لاکھ ڈالر آپ کو مل جائیں, آپ کا دل بے چین ہو, آپ پریشان ہو کیا کریں, لیکن جب یسوع ہماری زندگی میں آتا ہے کچھ بھی نہ ہو تو اچھا لگتا ہے, دل بڑا شادمان رہتا ہے. مسور کی دال ہی بڑی مزے کی لگتی ہے. وجہ یہ ہے کہ یسوع ان تمام خزانوں سے معتبر اور بڑا ہے. آج ہماری زندگی کے اندر تجسس نہیں ہے خدا کو جاننے کا. ہم خدا کے کلام کو اس لیے نہیں پڑھتے کہ اس کی کھوج کریں. کئی لوگ صرف کلام کو یاد کر لیتے ہیں تاکہ پھوڑیاں دبا کے لوگوں نہ پھڈے پائیے, فوتگیوں پہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں, نال حکا پی دیں, نال کلام دی بحث شروع کر لیتے ہیں. کلام کو اس لیے یاد نہ کریں کہ بحث کرنی, ہم تحقیق کریں خدا کو جاننے کے لیے. یاد رکھیں آج کے دور میں بہت سے لوگوں نے اپنے ذہنی خدا بنائے ہوئے. ذہنی خدا, جیسا ہم خدا کو دیکھنا چاہتے ہیں ویسے ہی خدا بنا لیتے ہیں. لیکن خدا وہ ہے جس کو بائبل مقدس بیان کرتی. ہم نے اپنی زندگی پر غور کرنا ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے غالب مارکیٹ میں ایک دفعہ ایک شخص آیا تھا, اسے اپنے کی چین کے ساتھ اتنا سا یسوع لگایا ہوا تھا. اس کے کی چین کے اندر یسوع کا مجسمہ تھا اتنا سا. کہتا جی جب مجھے ڈر لگتا ہے نا, کہتا میں اپنی کی چین نکال کے اس کو پکڑ لیتا ہوں. اس کا یسوع بس اتنا سا ہی تھا اور اس کے ہاتھ میں تھا. یہ اس کا ذہن کا یسوع تھا. بائبل کا یسوع تو اتنا سا نہیں. بائبل کے یسوع نے تو پوری کائنات کو اپنے ہاتھ میں اٹھایا ہوا ہے, وہ کسی کے ہاتھ میں نہیں آتا. تو اگر آپ خدا کو جاننا چاہتے ہیں, اس کو صحیح پورٹریٹ کرنا چاہتے ہیں, تو پھر اس سے اپنا کینوس کلیئر کریں, اپنی اسکرین کو کلیئر کریں. بائبل مقدس کو پڑھیں تو وہ آپ کو بتائے گی خدا کیسا ہے, خدا کن باتوں سے ناراض ہوتا ہے, خدا کو کن باتوں سے خوشی حاصل ہوتی ہے, خدا کن باتوں پہ غضبناک ہو جاتا ہے, خدا کا اپنی قوم کے لیے کیا منصوبہ ہے, خدا کا ایمانداروں کے لیے کیا منصوبہ ہے, ہمارا فیوچر کیا ہے, خدا ہمارے فیوچر کو کیسے دیکھنا چاہتا ہے. یہ بائبل مقدس بتائے گی. یہ آپ کے اپنے ذہن سے یا میرے ذہن سے یا ہمارے ذہن سے بات نہیں بننی. سو ان پوشیدہ خزانوں کی تلاش انتہائی ضروری ہے. کھوج لگائیں, جھک جائیں خدا کے حضور. دانیل خدا کے حضور جھک گیا تھا. اس نے کہا خدا مجھے ان باتوں کی سمجھ دے. اپنی قوم کے لیے خدا کے حضور کھڑا ہو گیا. نہمیہ اپنی قوم کے لیے خدا کے حضور کھڑا ہو گیا. سٹیپ لیں, خدا کو جاننے کا سٹیپ لیں, خدا سے برکت لینے کا سٹیپ لیں. خداوند کے ہاتھ کو جنبش دینے کے لیے ضروری ہے کچھ ایسے لوگ مل جائیں جو اپنے دل خدا کے حضور انڈیل سکیں, تاکہ خدا اپنے ہاتھ کو جنبش دے. خدا اتنی دیر تک اپنے ہاتھ کو جنبش نہیں دیتا جب تک لوگ روتے چلاتے نہیں اس کے حضور. بائبل مقدس میں لکھا ہے ایک مدت کے بعد اسرائیلیوں نے خدا کے حضور رونا چلانا شروع کیا. خدا کے حضور چلائے, روئے. مصریوں کی جو سارے ظلم تھے ان کو انہوں نے خدا کے حضور رکھا اور ان کی آنکھوں سے زاروں قطار آنسو جاری تھے.
تو بائبل مقدس میں لکھا ہے خدا نے آسمان پر سے انکی سنی. اور اگلے ہی چیپٹر میں لکھا ہے کہ پھر خدا موسیٰ پر ظاہر ہوا جھاڑی میں. خدا نے اس سے کلام کیا. اس کا مطلب خدا منظر پہ آ گیا. خدا کو منظر پہ لانے کے لیے خدا کے حضور رونا اور چلانا پڑے گا. خدا کی حضوری میں بیٹھنا پڑے گا. جب خدا منظر پہ آ جائے گا پھر آپ ناکام نہیں رہ سکتے. پھر آپ کو کوئی قیدی نہیں بنا سکتا. پھر آپ غلام نہیں رہیں گے. ہاللیلویہ. بائبل مقدس میں لکھا ہے خدا نے موسیٰ کو اختیار دیا. خدا نے کہا جا مصر کے اندر اور میرے لوگوں کو نکال کے لا. تو آپ دیکھیں کہ ایک 80 سالہ شخص نہتا گیا ہے, ہاتھ میں ایک لکڑی کا ڈنڈا پکڑا ہوا ہے اور اس کے بیوی اور بچے بھی اس کے ساتھ ہیں. یہ ایک اور کمزوری اس کی. اکیلا بھی نہیں جا رہا کہ تسی آتے رہو تو نہ کچھ ہو جائے. ان کو بھی ساتھ لے کے گیا ہے, بیوی بچوں کو بھی. اس کو یہ بھی ڈر ہو سکتا ہے مصری جو ہے میرے بیوی بچوں کا نقصان پہنچا دیں, لیکن اس کو پتا کہ خدا نے مجھے بھیجا ہے. پوشیدہ خزانوں تک پہنچ گیا ہے, اس کی رسائی ہو گئی ہے. تو جب پوشیدہ خزانوں تک کسی کی رسائی ہو جاتی ہے اس کی شکل بدل جاتی ہے, اس کی فطرت بدل جاتی ہے, اس کی نیچر بدل جاتی. یسوع مسیح پوشیدہ خزانہ ہے. اگر ہم اسے تلاش نہیں کریں گے تو ہم ناکام ہو جائیں گے. یسوع مسیح خدا کی پوشیدہ حکمت ہے جو وہ کلوری پر ظاہر کی گئی ہے. اس کو قبول کرنے سے وہ مل جاتا ہے, اس کو مانگنے سے وہ ہماری زندگی کے اندر آ جاتا ہے. تو بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ جب موسیٰ گیا تو پھر آپ جانتے ہیں کہ اس نے مصر کی اینٹ سے اینٹ بجا دی, ڈنڈے سے. ڈنڈا تو عام تھا لیکن اس کے پیچھے خدا کا اختیار تھا. مچھر آ جاتے تھے, مینڈک آ جاتے تھے, اولے برس جاتے تھے, آگ آ جاتی تھی, مری پڑ جاتی تھی, پھوڑے نکل آتے تھے. ان کے سارے دریاؤں کو خون بنا دیتا ہے. وہ ان پر اپنا اختیار جتاتا ہے. وجہ کیا ہے؟ اس نے خدا کو پکڑ لیا ہے. آج ہماری زندگی قوت سے خالی ہے کیونکہ ہماری رسائی ان پوشیدہ خزانوں تک نہیں. میرے عزیزو, ہمیں خدا کے حضور جھکنا ہوگا تاکہ ہم خدا کو منظر پہ لا سکیں. آج ہم منظر پہ ہیں اس لیے سارا منظر خراب ہے. اگر ہم پس منظر میں چلے جائیں اور خدا منظر پہ آ جائے تو سارا منظر ٹھیک ہوگا. سمجھ رہے ہیں میری بات؟ خدا اگر دروازہ کھولے اور ہم پیچھے ہوں تو معاملات بہت اچھے ہوں گے, لیکن اگر اسی بوا کھولیے تو تکا مار کے چور اندر آ جائے گا اور ہماری ساری برکت چرا کے لے جائے گا. ابلیس کی بات کر رہا ہوں. یسوع مسیح نے اس کو چور کا لقب دیا ہے. وہ چراتا ہے, آپ کی برکت کو چراتا ہے, ہماری برکت کو چراتا ہے تاکہ ہم آگے نہ بڑھ سکیں. یعقوب نے عیساؤ کے خزانوں کی تلاش کی. عیساؤ کے خزانے بہت چھوٹے تھے, یسوع کے خزانے بہت بڑے ہیں. ہاللیلویہ. تو آپ تلاش کریں. کیسے تلاش کریں گے؟ خدا کا کلام پڑھیں گے, خدا کے کلام پر غور کریں گے. ایک چیز کو بار بار سوچتے رہنا. کوئی بھی بات, بل آ گیا ہے, آپ ڈیلی یہ سوچتے رہیں کہ بل دینا ہے, بل دینا ہے, بل کتوں آئے گا, کتوں آئے گا, کتنے پیسے اندر ارینج ہوئے گا. یہ آپ کی فکر مندی ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں جی ہم ہر وقت تو نہیں بائبل ہاتھ میں پکڑ سکتے, ہر وقت تو نہیں بائبل پڑھ سکتے, ہم نے کام پہ بھی جانا ہوتا ہے. دیکھیں, بائبل مقدس پڑھنے کا آپ ایک وقت مقرر کر سکتے ہیں, لیکن گیان اور دھیان کے لیے کوئی وقت نہیں ہے. ان لمیٹڈ وقت ہے. گیان اور دھیان ایسے ہے کہ آپ نے اگر یہ پڑھا ہے کہ یسوع مسیح کل آج اور اب تک یکساں ہے, آپ سارا دن اس پہ گیان اور دھیان کر سکتے ہیں. سوچتے رہنا. جس طرح ہم چیزوں کو سوچ کے فکر مند ہوتے رہتے ہیں, اسی طرح ہم خدا کے کلام کو اپنے ذہن میں جب دہراتے رہتے ہیں تو اسے گیان اور دھیان کرنا کہتے ہیں. میڈیٹیشن, استفسار کرنا, کسی چیز کے اوپر ٹھہرے رہنا, اس کے اوپر غور کرتے رہنا, غور و خوض کرنا. تو گیان اور دھیان کی عادت ڈالیں. جتنی زیادہ آپ گیان اور دھیان کی عادت ڈال لیں گے, فکریں آپ کی زندگی سے کفور ہونا شروع ہو جائیں گی. ہمیں فکر کرنے کی پھر عادت ہی نہیں رہے گی, ہمیں گیان اور دھیان کی عادت پڑ جائے گی. اور جب گیان اور دھیان کی عادت پڑ جائے گی تو خدا کی برکت ہماری لائف کے اندر آئے گی. تو ہم خدا کے پوشیدہ خزانوں کو کھوجنا شروع کر دیتے ہیں. اس طرح جب ہم خدا کے کلام پر غور کرتے تھے, یار یسوع نے یہ بات کہی تھی, کیوں کہی تھی؟ یسوع نے پرندوں کے تعلق سے کیوں کہا ہے کہ پرندوں کو دیکھو؟ یسوع کیوں کہتا ہے کہ دیا کرو تو تمہیں بھی دیا جائے گا؟ یار میں دے کے تو دیکھا, ٹرائی تو کروں ایمان سے. خدا میں دے رہا ہوں کیونکہ تیرے کلام میں لکھا ہے کہ دیا کرو, اور آپ کا ایمان اس بات پہ بڑھ جائے گا کہ اب مجھے بھی ملنا ہے, کیونکہ یسوع نے اگلا وعدہ یہ کیا کہ تسی جو دے دیتا ہے پھر تانوں بھی ملے گا. آپ کلام کو جاننا شروع ہو جائیں گے, آپ کلام کی پریکٹس کرنا شروع کر دیں گے, آپ کلام کے نتائج دیکھنا شروع کر دیں گے کہ خدا کا کلام کس طرح ہماری زندگیوں کو تبدیل کرنا شروع کر دے گا. ہم نئی مخلوق بننا شروع ہو جائیں گے. مسیح کو ہم نے قبول کر لیا ہے, لیکن اب مسیح میں ہم نے بڑھنا ہے. تو مسیح میں بڑھنے کے لیے ہمیں اس کے کلام کو تھامنا چاہیے. اگر نہیں تھامیں گے ہم پیچھے رہ جائیں گے, ہم وہیں کے وہیں کھڑے رہیں گے. تو میں آپ کو آج اس بات کے لیے ابھارنا چاہتا ہوں, بائبل مقدس ایک ایسا خزانہ ہے جس کی کھوج کرنا بہت ضروری ہے, اور اس کی کھوج کے لیے آپ کو جنگلوں میں نہیں جانا پڑے گا. امریکہ کے اندر بہت سی ایسی ٹیمیں ہیں نوجوانوں کی جو جنگلات میں جاتی ہیں اور وہاں سے سونا تلاش کرتی ہیں. ان کے پاس ایسی مشینیں ہیں, وہ زمین کے اندر لگا دیتے ہیں, انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ اس علاقے کے اندر کچھ دھاتیں ہیں جو سونے سے ملتی جلتی ہیں. وہ پورا علاقہ پٹ دیتے ہیں, بلڈوزر لے کے پہنچ جاتے ہیں وہ نوجوان اور وہ کھودتے ہیں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کو اس کے لیے جنگل میں جانے کی ضرورت نہیں, آپ کو کسی ایسی جگہ پر جانے کی ضرورت نہیں. گفاؤں کے اندر یہ بالکل ایزی ہے. آپ اپنے صوفے پہ بیٹھ کے اس خزانے کی تلاش کر سکتے. آپ اپنی موٹر سائیکل پہ
जाते हुए इसकी तलाश कर सकते हैं। आप अपने बिस्तर पे लेट के ज़बूर 4 में लिखा है कि अपने बिस्तरे अंदर दिलों में सोच चुप रहना। वो कहता है मैं चुप करके सोचता रहता हूं खुदा किस तरह मेरी जिंदगी के अंदर काम कर रहा है। हमने कभी देखा ही नहीं खुदा कितों कितों मैनू काट रहा है। हालेलुया जय यीशु दी। हमने कभी गौर ही नहीं किया कि खुदा किस तरह मेरी जिंदगी के अंदर छोटे छोटे काम करता है। मैं सोचता हूं कि अब मैं निकलने का नहीं, फंस जाऊंगा, लेकिन खुदा आराम से निकाल लेता है। प्रेज द लॉर्ड। वो बिस्तर पर दाऊद यही लेट के सोचता रहता था, उस जंग के बारे में सोचता, कहता है किस तरह मैं फंस गया था। कलाम पर गौर करता, हर रात के हर पहर से पहले उसकी आंख खुल जाती थी, कलाम के साथ उसका दिल लगा हुआ था। तो खुदा ने उसको कितनी बरकत दी। खुदा ने कहा मेरे दिल के मुआफिक है। क्यों? क्योंकि वो सही डगर पर चल रहा था। खुदा को जानने की ख्वाहिश उसके अंदर है। अगर आप दाऊद के ज़बूरों को पढ़ें तो दाऊद की अवलीन ख्वाहिश यही नजर आती है कि मुझे अपनी राहें सिखा, मुझे अपने अहकाम की बाबत सिखा। और वो ये कहता है कि मुझे ये भी बता कि मैं जमीन पर कितनी देर तक रहूंगा, कितने साल जिंदा रहूंगा। हमने ये सोचा ही नहीं। हम तो कहते हैं मरना ही नहीं, हमने ऐसे ही चलते जाना है। ऐसा नहीं है, हमारा एक वक्त है। लेकिन उससे पहले हम क्या कर रहे हैं, अपनी जिंदगी को किस तरह गुजार रहे हैं। मेरे जीजो, आज एक बहुत बड़ा क्वेश्चन आपके सामने रख के जा रहा हूं। क्या आप इन पोशीदा खजानों की तलाश करना चाहते हैं? करना चाहते हैं तो फिर आप आज से ही शुरू करें, अपनी जिंदगी के अंदर इस प्रैक्टिस को अपनाएं। हमने बहुत सी आदतें डाली हुई। कहता भाजी पहले मैं सिर्फ 2 ही रोटियां खाना, यस्सु दे फजल अज 8 खाना। प्रैक्टिस तो खुदा के कलाम के लिए भी भाई प्रैक्टिस कर लो, बड़ा आसान है। बड़ी आदतें हमने अपनाई हुई। कहता जी पहले मैं किसी की गल सुन लेना, कहता हुण मैं मुंह दे अगले दे करना। प्रैक्टिस की कहता हुण नहीं मैं किसी की गल रखता, पहले जेड़ा केड़ा आंदा सी मैनूं एवें दबा जांदा सी, कहता हुण मैं चुक के रखना कम। प्रैक्टिस की है। आज खुदा के कलाम के लिए भी प्रैक्टिस के लिए जहन बना ले कि हमने प्रैक्टिस करनी है। खुदा के कलाम को अपने दिल के साथ लगाना है, अपने दिल में रखना है, पढ़ना है, गौर करना है। एक अंजील को पढ़ लिया, दोबारा पढ़ें, फिर पढ़ें, फिर पढ़ें, पढ़ते ही जाएं और उस पर गौर करते जाएं। हर रोज खुदा आपसे नई बात करेगा, हर रोज खुदा आपको नई बात सिखाएगा, हर रोज खुदा आपको ईमान के एक नए दर्जे पर ले जाएगा। आप पहले छोटी छोटी बातों पर, यहाँ पर एलेक्स मीक जो आए थे ऑस्ट्रेलिया से, उसने कहा छोटी छोटी बातों के लिए मैंने पहले ईमान रखना शुरू किया था। खुदा मुझसे कलाम करता था कि तू इस बहन को कह दे कि ये काम हो जाएगा। कहता मैं घबराता था। कहता फिर मैंने कहा खुदा मैं छोटी छोटी योंगे चू भी यही कहता। तो कहता मैं मुझे खुदा दिखाता था, ऐसे लोग बैठे होते थे तो खुदा मुझे उनकी हालत दिखाता था कि ये भाई बीमार है, इसके मोहरों में दर्द है। खुदा कहता था तू मुंह से कह दे कि भाई आपको खुदा शिफा दे रहा है, मोहरों की दर्द से रिहाई पा रहे हैं। कहता मैं कह नहीं पाता था। कहता फिर मैंने खुदा से कहा खुदावंद वड्डियां वड्डियां शिफावां ले ली, पहले सिर पीड़ तो शुरू कर ला। कहता खुदा ने कहा चल यार सिर पीड़ तो शुरू कर, करते सही। कहता फिर मैंने कहा एक बहन की सर दर्द ठीक हो रही है, यीशु उसको शिफा दे रहा है। कहता मीटिंग के बाद 4-5 बहनें और भाई आ गए। उन्होंने कहा जी मेरे सर में शदीद दर्द थी, मेरी आधे सर की दर्द थी, आपने जैसे ही कहा मेरी सर दर्द गायब हो गई। कहता मैं कहा खुदावंद हम थोड़ा जा आगे बढ़ा। खुदा ने क्या बात। कहता फिर मैंने कहा एक भाई है, उसको एक आंख से धुंधला नजर आता है, खुदावंद मुझे बता रहा है कि उसकी आंख को खुदा शिफा दे रहा है। कहता वो 2 भाई आ गए। उन्होंने कहा जी मेरे इस तरह बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया। और रब वो बड़े बड़े मौजों के लिए बोलता है क्योंकि उसने प्रैक्टिस कर। आज हम प्रैक्टिस नहीं करते, हमारी सारी प्रैक्टिस दुनियावी बातों के लिए है, लेकिन खुदा के साथ चलने की हमने कोई प्रैक्टिस नहीं की। प्रस्तिश करने की हमारा कोई स्टेमिना नहीं है। 2-4 गीत गा के कहते बस हो गई जी। बड़ी बरकत पादरी साहब, मजा ही आ गया। वो पीछे बैठा सो रहा, दूसरे में तंग कर रहे। बरकत तेनू कित्थों मिली? पहले गीत जो सो गया था। तो प्रैक्टिस करें। क्या आप मेरी बात समझ गए? खुदा आपको बरकत दे।